अस्सलाम वालेकुम माय ब्यूटीफुल यूट्यूब फैमिली। आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। टाइटल से आप लोगों को ऑलरेडी अंदाज़ा हो गया होगा कि मेरा आज का व्लॉग जो है फ़लस्तीन और इज़राइल के मसले पे है। बिल्कुल स्टार्ट में आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, चाहे चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें, लेकिन आज का ये व्लॉग पूरा ज़रूर देखिएगा। चाहे आप मुसलमान हैं या नहीं, लेकिन हम सब इंसान होने और इंसानियत के नाते आजकल जिस तरह की हमारे सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे और इंस्टाग्राम पे जो चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं वो इतनी ज़्यादा दिल ख़राश और तकलीफ़ दें हैं कि मैं यही चाहूँगी कि मेरा ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा और काफ़ी ऐसी चीज़ें जो हमें फ़लस्तीन और इज़राइल के मसले को हम बचपन से ही सुनते हुए आ रहे हैं, लेकिन बहुत सी चीज़ें जो हमें क्लियर नहीं थी वो अभी इस व्लॉग के थ्रू आपको काफ़ी हद तक क्लियर होंगी। सो इस व्लॉग को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ से स्टार्ट करना चाहूँगी कि इस्लाम में फ़लस्तीन या मस्जिद अक्सा या यरूशलेम के बारे में क्या कहा गया है। हमारे प्यारे प्रॉफिट हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद अक्सा के बारे में कुछ बातें हमसे कही हैं। सबसे पहली बात तो ये कि ये हमारा क़िबला अव्वल है। मक्का और मदीना के बाद मुक़द्दस तरीन मुकाम है ज़मीन पे ये हम मुसलमानों के लिए। फिर यहाँ पर पढ़ी जाने वाली जो नमाज है या नवाफिल हैं उनका सवाब 500 गुना ज़्यादा मिलता है। फिर हमें यहाँ पर विज़िट करने के लिए भी कहा गया है और ये मक्का मदीना के बाद बाहर एक दूसरी बड़ी मस्जिद थी। इसके अलावा बहुत से जो प्रॉफिट हैं, जो पहले गुजर जाने वाले प्रॉफिट हैं, उनकी यहाँ पर वफ़ात, उनकी पैदाइश, बहुत सी चीज़ें जो मजहबी लिहाज से हैं वो इस सरज़मीन और इस मस्जिद से जुड़ी हुई हैं। अल्लाह ताला मस्जिद अक्सा को कायम रखे, हर तरह के शर से महफूज रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मस्जिद अक्सा का ताल्लुक़ ना सिर्फ इस्लाम से है बल्कि क्रिश्चियनिटी और जूश से भी बहुत ज़्यादा गहरा है। क्रिश्चियंस के मुताबिक भी उनके दो मोस्ट होली प्लेसेस यहाँ पर हैं। एक उनका बिलीव है कि जो क्राइस्ट हैं, हज़रत ईसा है, उनका क्रूसिफिक्शन यहाँ पे हुआ था, जो उनको क्रॉस पे रखा था। और दूसरा उनका बिलीव है कि जो अगर उनको बरी किया गया था या उनको उठा लिया गया था तो वो भी इसी मकाम पे हुआ था। फिर जो जूश है ना, वो भी पूरी दुनिया में ना बैतुल मुक़द्दस को मोस्ट होली प्लेस, बहुत मुक़द्दस जगह मानते हैं। फिर उनकी वेस्ट वॉल जो है वो उसको मानते हैं कि ये अपनी प्रेयर की जगह मानते हैं। अगर आपने देखा हो तो अक्सर जूश एक दीवार के सामने इबादत कर रहे होते हैं। इसी तरह मुसलमानों के लिए भी ये क़िबला अव्वल था हमारा, और मक्का मदीना के बाद हमारे लिए भी बहुत मुक़द्दस जगह है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब महराज के सफ़र पर गए थे तो उस रात वो बैतुल मुक़द्दस भी आए थे और तमाम अंबिया की उन्होंने इमामत करवाई थी, नमाज एक पढ़ाई थी। तो मुसलमानों के लिए ये भी बहुत ज़्यादा मुक़द्दस जगह है। सो इस तरह दुनिया के तीनों बड़े मज़ाहिब के लिए ये जगह इंतहाई मुक़द्दस मानी जाती है। अगर हिस्ट्री की तरफ हम नज़र डालें तो बैतुल मुक़द्दस या जो फ़लस्तीन का इलाका है ये फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर से पहले तक जस्ट फ़लस्तीनी अरब्स के पास था, और यहाँ पे जो जूस थे वो मेरा ख़्याल है 4 to 5% या 7% से ज़्यादा नहीं थे। तमाम जूस जो हैं वो पूरी दुनिया में फैले हुए थे डिफरेंट जगहों पे। और जब फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर थी उस वक्त हिटलर ने बहुत ज़्यादा इनका कत्लेआम किया था। ये बहुत एक लंबी हिस्ट्री है जो बहुत से लोग इससे वाकिफ़ हैं। ये हिस्ट्री मोर देन 100 ईयर्स से भी ज़्यादा बड़े टाइम पे फैली हुई है, जो इतने थोड़े से टाइम में समराइज़ नहीं हो सकती। लेकिन कुछ इस तरह था कि तमाम जो इस्लामिक ममालिक थे वो ऑटोमन एम्पायर्स के अंडर आते थे, और जब वर्ल्ड वॉर के टाइम पे ऑटोमन एम्पायर बुरी तरह क्लैप्स कर गई तो तमाम अरब मुल्क चाहते थे कि वो यूनाइटेड हो जाए। अब फिर जो ब्रिटिश थे वो ऑलरेडी अपनी एक जंग में फंसे हुए थे और उनको कुछ इत्तेहादी चाहिए थे। उन्होंने एक तरफ अरब से ये वादा किया कि हम आपको यूनाइटेड करेंगे, आप हमारी हेल्प करें। दूसरी तरफ उन्होंने जो जूश थे उनसे वादा किया कि आप हमारी हेल्प करें, हम आपको एक इंडिपेंडेंट फ्री लैंड देंगे। और जूश ने ये फ़लस्तीन को क्यों चुना वो मैं पहले बता चुकी हूँ, क्योंकि उनको दुनिया में सबसे होली प्लेस वो लगती थी। वैसे जूश फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से पहले से ही सोच रहे थे कि वो अपना एक इंडिपेंडेंट लैंड हासिल करें, लेकिन जब उनके साथ हिटलर ने जो कुछ किया उसके बाद तो शायद उनके लिए अपना एक इंडिपेंडेंट कंट्री होना और ज़्यादा अहम हो गया था। और फ़लस्तीन का इलाका उन्होंने इसलिए चुना कि मैं पहले बता चुकी हूँ वो मोस्ट होली प्लेस था उनके लिए इस दुनिया में। सो जंग तो खैर ख़त्म हो गई। उसके बाद बहुत ज़्यादा तादाद में जूस ने फ़लस्तीन की तरफ माइग्रेशन स्टार्ट कर। बस इस माइग्रेशन के बाद से
جو فلسطینی عربز ہیں اور جوش جو ہیں ان کا آپس میں کنفلکٹ رہتا رہا اسٹل ابھی تک. اور سٹارٹ میں بہت ان کی آپس میں وار ہوئی, بہت سے عرب کنٹری نے ساتھ دیا, لیکن ہر بار ہی جو عرب کنٹری تھے وہ نہیں کامیاب ہو پاتے تھے, اور جو جوش ہیں ان کا قبضہ اور زیادہ, ان کی گرپ فلسطین پہ اور زیادہ گہری ہوتی جاتی تھی. جب برٹش نے وعدہ کیا تھا, برٹش نے اپنا ایک وعدہ نبھانے کی کوشش تو کافی کی. انہوں نے فلسطین اور جوش کو کہا کہ آپ اس طرح ڈیوائڈ کریں انڈیپینڈنٹلی, انہوں نے ایریا ان کو ڈیوائڈ کر کے دیا, کوشش اپنی طرف سے کی, لیکن بعد میں وہ اس چیز میں ایسے پھنس گئے اور وہ اس سے نکلنا چاہتے تھے. انہوں نے UN کو بولا کہ آپ اس مسئلے کو سارٹ آؤٹ کریں, ہم تو اس سارے میس سے نکل رہے ہیں. یہی کام انہوں نے ہمارے ساتھ بھی کیا تھا. تقریباً 100 ایئر کے قریب ہمارے پہ رول کیا, اور اینڈ میں جاتے ہوئے کشمیر کا جو ایک مسئلہ ہے وہ ایسے ہی ڈسپیوٹیڈ چھوڑ دیا, اور وہ آج دن تک کسی طرح ہی بیچارے اس چیز کو سفر کر رہے ہیں. اسی طرح مور دین 100 ایئرز سے زیادہ یہ ہو چکا ہے, اور یہ سب اسی طرح چل رہا ہے. اور ہمارے سامنے اب کیا کچھ ہم نہیں دیکھ رہے اپنے سوشل میڈیاز پہ, اور جس سے دل جو ہے وہ بالکل ہی اتنا زیادہ تکلیف میں آ جاتا ہے. اسپیشلی وہ مائیں جن کے چھوٹے چھوٹے, میری جیسی وہ مائیں جن کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. میں جب کوئی ایسی کلپ یا ویڈیو دیکھتی ہوں تو میرے سے تو بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا, اور شاید یہ ویڈیو بنانے کے پیچھے ریزن بھی یہی تھا کہ میں اس مسئلے کو, اس سب چیزوں کو ذرا خود سے سمجھ کے دیکھ. بالکل برداشت نہیں ہوتا, اپنی نظروں کے سامنے اپنے بچے نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں, اور وہ بالکل چھوٹے معصوم, سب کچھ تباہ ہو گیا. تو یہ ایسی چیزیں ہیں جو میرے خیال سے آپ سب کو ہی بالکل میری طرح ہی تکلیف دے رہی ہوں گی. اور شاید یہ ویڈیو بنانے کے پیچھے ریزن بھی یہی تھا کہ میں چاہتی تھی کہ میں بھی کچھ نہ کچھ حد تک کنٹریبیوٹ کروں. اب اگر میں سوشل میڈیا اور یوٹیوب پہ ویڈیوز وغیرہ ڈالتی ہوں, سوشل میڈیا پہ ہم اپنے انسٹاگرام, فیس بک اور ٹویٹر وغیرہ پہ تو لگاتے ہی ہیں چیزیں, لیکن میں یوٹیوب پہ ولاگز وغیرہ بناتی تھی, تو میں نے سوچا کہ میں کیوں نہ اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ ضرور بات کروں. اور یہ موضوع ایسا تھا کہ اس کے اوپر کافی ریسرچ کی ضرورت تھی, اور مجھے دیکھنا پڑا کہ اچھے طریقے سے کہ کیا ہے, کس طرح ہے, کیونکہ کسی ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے, اور وہ بھی اس طرح کے سینسٹیو ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے آپ کے پاس اچھا نالج بھی ہونا چاہیے. میں پچھلے کافی دنوں سے فلسطین کے اس موضوع پہ کافی زیادہ ریسرچ کر رہی تھی, کافی چیزیں میں نے دیکھی. میں اپنے اس ولاگ میں تو اتنا زیادہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر نہیں کر سکی, لیکن میں ضرور چاہوں گی کہ آپ لوگ بھی دیکھیں, سرچ کریں ہسٹری اور جو بھی کرنٹ سچویشنز ہیں ان کے بارے میں, اور یہ جاننے کی ہم سب کو ہی ضرورت ہے کہ ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں ان کی مدد کرنے کے لیے, یا دنیا میں اگر کہیں پر بھی کچھ اور اس طرح کے مسائل ہیں ان کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم فلسطین میں بیٹھے ان مسلمانوں کے لیے کیا کر سکتے ہیں. جو سب سے آسان چیز جو ہم سبھی کر سکتے ہیں وہ ہے کہ ہم ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں. اور دعا میں اتنی زیادہ طاقت ہوتی ہے, جتنے زیادہ لوگ دعا مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اتنا ہی اس کو قبول بھی فرماتے ہیں. تو ہم سب سے زیادہ ضروری تو یہی ہے کہ اپنی ہر نماز میں, اگر تہجد میں جو بھی دعا کر سکیں ان کے لیے ضرور دعا کریں, تاکہ اللہ تعالیٰ ان کو اس مشکل سے نجات دیں. پھر دوسری چیز ہم صدقہ کر سکتے ہیں. صدقہ مشکل کو, آفت کو, پریشانی کو ٹالتا ہے, بیماری کو, کسی بھی چیز کو. پھر ہم اپنے سوشل نیٹ ورکنگ پہ شیئر کر سکتے ہیں, اویئر کر سکتے ہیں لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اس سب مسئلے کے بارے میں. پھر ایک اور چیز جو بہت آسانی سے کی جا سکتی ہے فلسطین سے اپنی محبت کو شو کرنے کے لیے, کہ ہم میڈ ان اسرائیل بنی ہوئی جتنی بھی چیزیں ہیں, چاہے وہ فاسٹ فوڈ ہے, چاہے وہ استعمال کی کوئی چیزیں, ہم ان کا بائیک آؤٹ کر سکتے ہیں. اور اپنے اپنے علاقوں میں رہتے ہوئے, اپنے اپنے ملکوں میں رہتے ہوئے ہم پرامن طریقے سے احتجاج کر سکتے ہیں. اور یہ پروٹیسٹ جو ہے یہ ہو بھی رہا ہے پوری دنیا میں اس وقت, فلسطین کی حمایت میں, یا ان کے ساتھ اپنی جو یونٹی ہے اس کو شو کرنے کے لیے پوری دنیا میں مسلمان اس پروٹیسٹ کو کر رہے ہیں, تاکہ پتہ لگ سکے کہ فلسطین میں جو معصوم بچے ہیں جن کا کوئی کسی قسم کا کوئی ایسا قصور نہیں ہے جس کی وہ سزا کاٹ رہے ہیں, مور دین 100 ایئر سے بھی زیادہ سمجھ لیں اس بات کو ہو گئے ہیں. تو اب اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی ایسا حل ضرور نکل جانا چاہیے جو اسرائیل یا فلسطین کے مسلمانوں کے حق میں ہو, اور اب اس ظلم کو بند ہونا چاہیے, ختم ہونا چاہیے اس لڑائی کو, اس جنگ کو. میرا ولاگ اب ختم ہو گیا ہے, اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیں.